अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मैं ठीक ठाक, शुक्र है अल्लाह का। और अल्लाह से दुआ है कि आप जहाँ कहीं भी हों खैर आफियत और सलामती के साथ हों, आमीन। आज मेरे घर में छोटी सी गैदरिंग थी और मैं बना रही थी खाना, और खाने के साथ साथ आज मेरे दिल में था कि मैं बहुत सारी बातें करूँ जो मुझे काफ़ी दिन से परेशान कर रही थी, बस अंदर ही अंदर। और जिसकी ये बात है उससे मैंने पहले परमिशन ली थी कि मैं क्या बात कर सकती हूँ। बहुत सारे लोग, बहुत सारी औरतें, बहुत सारे मतलब लेडीज़ इस चीज़ से गुज़रती हैं, शायद हमें अंदाज़ा भी नहीं होता। जब हम किसी के दुख सुनते हैं तो फिर हमें पता चलता है कि हम छोटी-छोटी सी हमारी बातें तो बहुत छोटी हैं जब हम किसी और की बात सुनते हैं। कुछ दिन पहले मुझे एक लेडी मिली, लेकिन मैं उनको जानती थी। आते-जाते वो मुझे दूर से सलाम ज़रूर करती थी, लेकिन मैं उनको पर्सनली नहीं जानती थी। तो इतनी ज़्यादा हेलो हाय मेरी उनसे नहीं थी, बस दूर से ही सलाम कर लेती थी। एक दिन मेरे पास से गुज़री तो मैंने उनसे पूछा कि कैसी हैं? ठीक है? तो कहने लगी अल्लाह का शुक्र है। मैंने कहा चलो अच्छी बात है। थोड़ी देर के बाद वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया। उसके बाद उसने 2-3 वीडियोज़ देखी मेरी। उसके बाद फिर कुछ दिन बाद वो फिर मेरे पास से गुज़री और मुझे कहने लगी कि आपकी वीडियोज़ बहुत अच्छी हैं, कभी भी रुकिएगा मत, चलती रहिएगा। मैंने कहा चलो बहुत शुक्रिया आपका। तो उसके बाद फिर ऐसे ही थोड़ी-थोड़ी कभी मेरे पास से गुज़रती तो ऐसे ही सलाम कर लेती थी। एक दिन मैंने उनसे पूछा कि कैसी हैं आप? बस वो रो पड़ी। ऐसे जैसे उसे कोई कंधा चाहिए था, ऐसे जैसे वो अपने दिल की बात किसी के साथ करना चाह रही थी और कोई मिल नहीं रहा था। बस वो फिर इतनी उदास, परेशान। ज़रूरी नहीं होता पाकिस्तान में या हमारी कंट्रियों में लोगों को लगता है कि हम बाहर रहते हैं, बड़ा पैसा है, बड़े अमीर हैं, बहुत यानी कि शॉपिंगें करते हैं, तो इतने ये लोग अखराजात हैं इनके, इतने रेंट है, लग्जरी लाइफ है इनकी। यहाँ पर भी लोगों पे परेशानियाँ आती हैं, यहाँ पर भी लोग परेशान होते हैं, यहाँ पर भी लोगों के घरों में तंगी आ जाती है। लेकिन फ़र्क इतना होता है कि यहाँ पे परदेस है, यहाँ पे कोई किसी को नहीं जानता। अगर आपकी जेब में पैसा है तो आप सोदा ख़रीद सकते हो, पानी ख़रीद सकते हो। यहाँ पे हम पानी भी पीते हैं तो उसके भी बिल पे करते हैं। बाहर की कंट्रियों में रहना इतना आसान नहीं होता। खैर उसने अपनी मुझे कई बातें सुनाई, कई बातें बताईं, अपने हस्बैंड की बताईं। औरत को डिप्रेशन होता है ना, उसके रीज़न कुछ और होते हैं। उसे केयर नहीं मिलती, या उसे तन्हाई होती है, या उसे कोई परेशानी होती है, या फिर उसकी ज़िंदगी में कुछ ऐसा होता है जिसकी वजह से वो डिप्रेशन में जाती है, या ज़िम्मेदारियों का बहुत ज़्यादा बोझ होता है और तन्हाई उसे खाती है तब जाके। मर्द को जब डिप्रेशन होता है ना तो उसके पीछे मुझे ऐसा पर्सनली लगता है कि या तो उसका बिज़नेस जब उसको लॉस होता है ना बिज़नेस का जब, तब वो डिप्रेशन में जाता है, या फिर उसके अपने जब उसे धोखा देते हैं ना तब वो डिप्रेशन में जाता है, जब उसे अपनों से चोट मिलती है। तो इसके केस में मुझे लगता है कि दोनों ही एक जैसा था। उसका हस्बैंड डिप्रेशन में था, बिज़नेस ख़त्म हो रहा था और डूब रहा था। कुछ गलत लोगों के हाथ लग गया, या कुछ भी लगा लो, लोग खा गए लूट के, या कुछ यहाँ से पीछे बहुत सारे भाइयों को पाल रहा था, और जब इसके ऊपर तंगी आई तो भाइयों ने हाथ झटक लिया, राब्ता ख़त्म कर दिया। और यहाँ पे एक तो बिज़नेस ख़त्म हो रहा है, ऊपर से बच्चों की ज़िम्मेदारियाँ, और एक जो है कि पीछे से अपनों ने साथ छोड़ दिया। जब तक देते रहो, जब तक आप उनकी हाँ में हाँ मिलाते रहो, तब तक तो ओके है। जब अपना थोड़ा-सा अपना आप या अपनी फैमिली को या अपने बच्चों को थोड़ा-सा सपोर्ट कर जाओ तो वो टारगेट बन जाते हैं, नज़रों में आ जाते हैं। हमारा कुछ नहीं करता, हमसे राब्ता नहीं रखता, हमें देता नहीं है, या हमारा कुछ करता नहीं है। खैर उसका हस्बैंड डिप्रेशन में चला गया। उसके बाद वही चिड़चिड़ापन, वही बच्चों पे चीखना, चिल्लाना, फिर उसी डिप्रेशन से बहुत सारी बीमारियाँ उन्हें लग गई। अभी बहुत ज़्यादा वो बीमार हैं। दुआ करिएगा आप भी कि उन बेचारी की मुश्किलात आसान हो जाए। बच्चे हैं, जब उन्होंने कहा ना मेरी बेटी अभी ये इतनी बड़ी हो गई है और मैंने अभी तक इनको चप्पल नहीं पहनाई, तो मुझे बड़ा दुख हुआ, मुझे बड़ा एहसास हुआ कि औरतें इतनी तकलीफ़ से गुज़रती हैं, कभी शिकवा नहीं करती हैं अपने घर, अपने माँ-बाप, और माशाल्लाह वो अपने पीछे से इतनी अच्छी फैमिली की हैं। सारे बहन भाई उनके बाहर सेटल हैं और वो ख़ुद भी इतनी अच्छी ज़िंदगी जी रही हैं। दूसरे नंबर पे लोग ये नहीं सोचते, मैं ये कहती हूँ कि बाहर के चक्कर में लोग अपनी बेटियाँ देते हैं कि बाहर चली जाएंगी। प्लीज़ फैमिली देखें, बेटी और बेटे लड़के का जोड़ देखें। बेटी आपकी इतनी पढ़ी लिखी है और मर्द कुछ भी नहीं, उसमें सेंस नहीं। वो बेशक कितना भी पैसा कमाता हो, पर फैमिली पढ़ी लिखी हो या ना हो, लेकिन सेंस तो उनमें होना चाहिए। अपनी बेटी का जोड़ देखें, बाहर का लालच ना देखें कि बाहर चली जाएगी। 5 साल हुए उसको, 5-6 साल, और 5-6 साल में उसका हाल हुलिया बिगड़ गया। मैं उसको लेके गई, खैर सेंटर लेके गई,
کسی سے ملوایا اور ان سے جتنی ہیلپ ہو سکی انہوں نے کی. کچھ ان کے بچوں کی ٹیچرز ہیں، ان سے جتنا ہو سکا انہوں نے کیا. لیکن کوئی بھی ڈپریشن میں آپ کے آس پاس ہے، کوئی بھی آپ کے رشتہ داروں میں، آپ کا ہسبینڈ یا آپ کی وائف یا آپ کا بچہ، تو پلیز اس کو لائٹ مت لیں. ڈپریشن ایک ایسی چیز ہے جو انسان کو خود سے خطرہ ہوتا ہے، خود ہی اندر وہ ختم ہو رہا ہوتا ہے. زندگی ایک بار ملتی ہے، ہم اپنوں کو اپنی ہی وجہ سے کھو دیتے ہیں. سب سے بڑی جو ڈپریشن کی وجہ ہے وہ تنہائی ہوتی ہے. آپ کے بچے کو ہوئے تب بھی آپ ٹائم دیں، آپ کی وائف کو ہے تب بھی آپ اسے ٹائم دیں، اگر آپ کے ہسبینڈ کو ہے تب بھی اسے ٹائم دیں. تنہائی انسان کو کھا جاتی ہے. پردیس میں انسان بہت تنہا ہو جاتا ہے، بہت ساری پریشانیاں آتی ہیں، اور یہاں پہ تو ویسے ہی ڈپریشن اتنا زیادہ ہے، یہاں پہ تو ہر بندے کو پتہ ہے کہ ڈپریشن ہے. خیر میں آپ سے ایک بار کہوں گی کہ یہاں پہ بہت سارے ایسے سینٹرز ہیں جن کی وجہ سے آپ ہیلپ لے سکتے ہو، جن سے چائنیز لوگوں نے بہت ساری ایسی سہولتیں بنائی ہوئی ہیں. لیکن پھر بھی آپ کو اگر زبان بولنے میں مشکل ہوتی ہے، اور ایک سینٹر ہے جس کو میں پرسنلی بہت اچھے سے جانتی ہوں، میں ان کے پورے اسٹاف سے ملی ہوئی ہوں، وہ کسی اور سینٹر میں بھی آتے جاتے رہتے ہیں، ہر جگہ ہمارے لوگوں کی ہیلپ کرتے ہیں. تو میں وہ سینٹر کا لنک شیئر کروں گی، آپ لوگ اس سے رابطہ کریں. اگر کسی کو ہے تو آپ خود اپنی مدد کر سکتی ہیں. آپ کی کسی فرینڈ کو ہے تو تب بھی وہ آپ کی ہر طریقے سے مدد کرتے ہیں. بہت بڑا سینٹر ہے، اور میں اس سینٹر کا نام ڈسکرپشن میں ڈال دوں گی. اور جو بھی کوئی آپ کو ایسے ملے یا کوئی بھی ایسا آپ کو لگے تو پلیز پلیز ہیلپ کیا کریں. ڈپریشن بہت بری ایک بیماری ہے، تو کوشش کریں کہ کسی کے آپ کو جانے نہیں آپ ہیلپ کر سکتے تو اس کو ایسا کچھ آئیڈیا یا ایسی کوئی بات بتا دیں جس کی وجہ سے وہ اپنے لیے خود جا کے وہ اپنی پرابلم بتا سکے. اور جی میں آتی ہوں اب اپنی پارٹی کی طرف. میرے گھر میں ماشاءاللہ تھوڑی سی فرینڈس تھی، زیادہ نہیں تھی، اور کیونکہ میں نے بلایا تھا اپنے باجی، اس بچوں کو جو قرآن پاک پڑھاتی ہیں اس باجی کو بلایا تھا، تو ان کے ساتھ بس. اور جو میرے پڑوس میں جو بس میرے گھر کے جو بالکل پاس ہے ان لیڈیز کو بلایا تھا، اور 3 میری فرینڈس تھی جو میرے بہت آتی جاتی ہیں. تو بس میں نے کھانا بنایا تھا، اور یہ بریانی کو میں دم لگا رہی ہوں. اور اس سے پہلے میں نے لزانیہ بنایا تھا، اور لزانیہ میں وہی جیسے کہ قیمہ بھونا، میں نے تھوڑے سے پیاز میں اس میں لہسن ادرک ڈالا، اور پھر سارا کچھ جو ہے کہ اوریگانو اور مسالے اور وہ ڈال کر اور قیمہ تیار کر لیا. اور پھر میں نے اس کو اوون میں چیز ڈال کر سوس بنائی میں نے اس کی. تو سوس بنا کر پھر میں نے اس کو اوون میں رکھ دیا. اور ایک میں نے قورمہ بنایا، اور یہ میں بریانی کو دم لگا رہی تھی. اور میں نے لبے شیریں بنائی. میں زیادہ ڈیٹیل میں نہیں بتا سکی کیونکہ مجھے اس ٹاپک پہ بات کرنی تھی، تو اس وجہ سے میں نے جو ہے کہ زیادہ کھانے پکانے کی طرف نہیں کیا. لیکن انشاءاللہ ایک ایک کر کے اگر ہو سکے گا تو میں ریسیپی ڈال دوں گی. لیکن ویسے میں نے ایسے ہی اس ٹاپک پہ بات کرنا میرے لیے بہت ضروری تھی. اور بریانی کو لگا دیا میں نے دم. اس کے بعد ہوئی میں ریڈی. یہ میرا بڑا ہی پیارا سوٹ ہے باروں کا، لیا تو میں نے پہلے تھا لیکن ابھی میں نے پہنا ہے، بہت ہی خوبصورت تھا. اور بس اس کے بعد یہ میری بلڈنگ میں رہتی ہیں ایک آپا، اور یہ آ گئی تھیں، اور ان کی بیٹی تھی. بس بہت اچھا لگتا ہے. یہ ہماری وہ ہیں جب ہم پارک بیٹھے ہوتے ہیں میں اور میری فرینڈ، تو یہ ہماری پارک کی فرینڈ ہے، تو یہ آ جاتی ہیں پارک میں. اور میں اندر کچن میں کام کر رہی تھی، اور میری بیٹی جو ہے کہ وہ ریسیو کر رہی تھی. اور یہ میری فرینڈ جو کہ میرے بالکل پاس لیتی ہے میری پارک میں، اور میری ہر بات کو سنتی ہے. اور بس میری یہ 2 فرینڈ آئی تھیں، اور ان 2 فرینڈوں کے آنے کے بعد تو مجھے کام کا پتہ ہی نہیں ہوتا. ایک بہت لیٹ ہو گئی تھی، وہ تھوڑا دور سے آتی ہیں لیکن وہ بہت لیٹ آئی تھیں، ان کی طبیعت بھی تھوڑی ٹھیک نہیں ہوتی. لیکن جب یہ 2 آ جاتی ہیں تو پھر مجھے نہیں پتہ ہوتا، میرے کچن میں سارا کام یہ لوگ سمیٹ لیتی ہیں. تو بس ہم لوگوں نے تھوڑا وظیفہ کیا، تسبیحات کیں، اور اس کے بعد جو ہے کہ آپا نے اور باجی نے دعا منگوائی، اور بہت اچھا لگا. ہم سب نے بیٹھ کے دعا مانگی، اور آپا نے اتنی اچھی دعا منگوائی کہ انسان ان کی دعا سنتا ہے نا تو بس روئے بغیر رہتا نہیں ہے. اتنی اچھی ہے دعا منگواتی ہیں. اور ہم پردیسیوں کے لیے دوست ہونا بھی بہت ضروری ہوتا ہے. یہ وہ دوست ہوتے ہیں، یہ وہ رشتے ہوتے ہیں جن کو ہم خود بناتے ہیں. جو پاکستان میں جو ہمارے پیچھے ہیں وہ رشتے ہوتے ہیں جن کو اللہ ہمیں دیتا ہے، اور وہ ہمارے توڑنے سے بھی نہیں ٹوٹتے. لیکن یہ رشتے وہ ہوتے ہیں جو احساس کے ہوتے ہیں. مجھے ملنا ملانا، کھانا کھلانا، کھانا بنانا اتنا اچھا لگتا ہے، لیکن صرف ان لوگوں کے لیے جو کھا کر چھید نہ کریں. وہ لوگ نہیں جو تھالی میں کھا کر چھید کریں، ان کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے. اور میں کہوں گی کہ بھائی کوئی بھی نہ رکھے. اور یہ تھا میرا وہ بلاگ جو میں نے اپنے دوستوں کے ساتھ گزارا. اگر آپ کو اچھی لگی ویڈیو تو شیئر کریں، لائک کریں اور سبسکرائب کریں. دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.